نستعينك ونستغفرك ونستغفرك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआए कुनूत तजवीद के साथ और वर्ड बाय वर्ड सीखेंगे और इसके साथ आपको इंग्लिश की ट्रांसलेशन भी मिल जाएगी, ये भी आपको सिखाएंगे। आप वीडियो के लास्ट तक बनी रहेगा, इंशाल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ऑन करें ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड हो वो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआए कुनूत विथ इंग्लिश ट्रांसलेशन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका वनस्तगफिरुका वनस्तगफिरुक अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक वनस्तगफिरुक वनुअमिनु बिक वनतवक्कलु अलैक वनुअमिनु बिक ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونسجد وإليك نسعى ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إن
إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.